सलाम पाकिस्तान, आप देख रहे हैं 24 न्यूज़ और मैं हूं जन्नत जमशेद। मैं हूं ज़शान बशीर। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात के जाने पड़ते हैं। नून लीग लाहौर के जनरल सेक्रेटरी और सीनियर रहनुमा ख्वाजा इमरान नज़ीर ने इंकशाफ किया है कि मिस्टर एक्स वही है जिसके पास PTI वाले चंद रोज़ पहले गए थे। मिस्टर एक्स ने PTI वालों ने पंजाब का ज़िमनी इंतखाबात जितवाने की दरख्वास्त की थी। ख्वाजा इमरान नज़ीर का कहना था कि मिस्टर एक्स के इनकार पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों ने बाबेला मचाना शुरू कर दिया। मीठा मीठा हप हप, कड़वा कड़वा थू थू। 24 न्यूज़ से बात करते हुए ख्वाजा इमरान नज़ीर का क्या कहना था, आपको सुनवाते हैं। बिस्मिल्लाह। देखें, इमरान खान साहब और इनके पीछे साथी हैं, ये इनको आदत पड़ी हुई है, ये खुद ही जाकर अपनी जॉब एप्लीकेशन देते हैं और जब इनकी जॉब एप्लीकेशन जो है वो रिजेक्ट होती है तो फिर इल्जाम तराशियां शुरू कर देते हैं। मसलन कोई इदारा कभी इनके हक में को बात करे तो ये एक पेज की कहानियां सुनाते रहते हैं कौम को, और जब आइन और कानून की बात हो तो फिर इनको जो है वो तकलीफ शुरू हो जाती है। तो ये कभी एक्स, कभी वाई, कभी जेड। तो इमरान खान साहब को चाहिए ना थोड़ा खुल के बात करें। किस बात से डरते हैं? खुल के बात करें और बताएं कौम को कि किसने क्या किया और इनके लिए क्या हुआ था और आगे जो है वो क्या मामला है। तो ये सिवाय इल्जाम तराशी और बुहतान तराशी के इस शख्स को और इसकी पूरी पार्टी को और कोई काम नहीं है। बात रियासत मदीना की करते हैं और इनको ये नहीं पता कि बुहतान तराशी जो है वो इस्लाम के अंदर उसकी कितनी बड़ी सलाह है। तो मैं जहाँ इमरान खान साहब को की मामला की पुरजोर मजम्मत करता हूँ। 24 घंटे जो हम धांधली का शो सुनते हैं, ये धांधली का मास्टरमाइंड और धांधली का किंग और धांधली का नंबर 1 अवार्ड किसके पास है? वो पाकिस्तान तरीके इंसाफ के पास है। तो मिस्टर एक्स हो, मिस्टर वाई हो, मिस्टर जी हो, हम आइन और कानून की हुक्मरानी चाहते थे, आइन और कानून की हुक्मरानी के ऊपर बिलीव करते हैं। ये इमरान खान साहब उनके हवारी हैं जो कभी एक्स, कभी वाई और कभी जेड पे बिलीव करते हैं। तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने किसी एक्स, वाई, जेड पे बिलीव नहीं किया। अल्लाह की ज़ात के बाद अवाम के वोटों और आम के प्यार पर बिलीव किया है। और ख्वाजा इमरान नज़ीर की इस बात की तस्दीक की है मारूफ सहाफ़ी और तजज़ियाकार सलीम साफ़ी ने। उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा कि इमरान खान ने चंद रोज़ कबल साबिक़ खातून वज़ीर को मिस्टर एक्स की मिन्नतें करने भेजा। मिन्नतें करने का मकसद ये था कि वो पंजाब में सीटें जितवा दें। लिखा कि मिस्टर एक्स ने माजरत की तो फराह खान के तर्जुमान इमरान और दीगर के खिलाफ बोलना शुरू कर दिया। इमरान खान ने हुकूमत भी खातून से चलवाई और पंजाब में धांधली के लिए भी खातून को इस्तेमाल किया। ख्वाजा इमरान नज़ीर की जानिब से कहा गया कि मिस्टर एक्स की मिन्नतें कर रहे हैं इमरान खान, और इसकी तस्दीक की है मारूफ सहाफ़ी तजज़ियाकार सलीम साफ़ी ने। इस सिलसिले में उन्होंने ट्वीट किया है जिसमें उन्होंने लिखा है कि इमरान खान ने चंद रोज़ कबल साबिक़ खातून वज़ीर को मिस्टर एक्स की मिन्नतें करने भेजा था और मिन्नतें करने का मकसद ये था कि वो पंजाब में सीटें जितवा दें। सलीम साफ़ी ने लिखा कि मिस्टर एक्स ने माजरत की तो फराह खान के तर्जुमान इमरान और दीगर के खिलाफ बोलना शुरू कर दिया। इमरान खान ने हुकूमत भी खातून से चलवाई और अब पंजाब में धांधली के लिए भी खातून को इस्तेमाल किया। वज़ीर आज़म ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी पर कौम को एतमाद में लेने का फैसला किया है। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कुछ देर में कौम से खिताब करेंगे जिसमें वो खुद पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का ऐलान करेंगे। ओगरा ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी की समरी वज़ारत पेट्रोलियम को इरसाल कर दी है। पेट्रोल 18 रुपये और हाई स्पीड डीजल 33 रुपये फी लीटर तक सस्ता करने की सिफारिश की गई है। कोर्ट के फैसले से तकलीफ हुई। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि साइफर की तफ्तीश नहीं हुई। सदर पाकिस्तान ने अदालत उज़्मा को मुरासला भेजा, तब चीफ जस्टिस ने तहकीकात क्यों नहीं करवाई। इमरान खान का डेरा गाजी खान में जलसे से खिताब, कहा सुप्रीम कोर्ट तहकीकात करे और कमीशन बनाए कि डोनाल्ड लू किसको पैगाम दे रहा था। प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने वो मुरासला चीफ जस्टिस को भिजवाया कि इंक्वायरी हो, तो इससे ज्यादा मैं क्या कर सकता था? इन्वेस्टिगेट करें, इंक्वायरी बिठाएं। किसको वो पैगाम दे रहा था कि डोनाल्ड लू ने किसको पैगाम दिया? और PTI रहनुमा फवाद चौधरी कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला गलतियों से इबारत है। फैसले में हक़ाइक़ को मद्देनज़र नहीं रखा गया। अदालती फैसले को कितनी पज़ीराई मिलेगी ये बाद में देखा जाएगा। फैसला करना है कि इनकलाब वोट से करना है या जैसे श्रीलंका में हुआ। साइफर की तहकीकात होनी चाहिए जिसके ज़रिए वज़ीर आज़म को हटाया गया। हमारे यहाँ जो एस्टैब्लिशमेंट को एक लहू लगा हुआ है मुंह को कि उन्होंने सियासी फैसले करने हैं और सियासत को
آگے لے کے جانا ہے، یہ انفارچونیٹلی یہ ایک پاکستان کی تاریخ ہے جو بدل جائے گی. اتنے بڑے میڈیا ریولوشن کے بعد یہ زیادہ دیر یہ سلسلہ جاری رہ نہیں سکتا. پاکستان کے عوام کو فیصلوں کا حق دینا ہوگا. یہ نہیں ہو سکتا کہ جو ہمارے جنرلز ہیں، کچھ ہمارے ججز ہیں، وہ بیٹھ کے بند کمروں میں فیصلے کر دیں کہ آج سے ہماری پالیسی یہ ہوگی، اگلے دن ہم بدل جائیں. آرٹیکل 6 کے کیسز یہاں پہ پاکستان میں بننے شروع ہوں گے، گلے کم پڑ جائیں گے، رسے کم پڑ جائیں گے، گلے بہت زیادہ ہیں. قوم اب انقلاب کے لیے تیار ہے. فیصلہ اب آپ نے یہ کرنا ہے کہ یہ انقلاب ووٹ سے آنے دینا ہے یا ہم نے سری لنکا کی طرز کے اوپر آگے بڑھنا چاہتے ہیں. یہ فیصلہ ہمارے جو مقتدر حلقے ہیں انہوں نے اپنا کرنا ہے، وہ دیکھ لیں، اس کے مطابق جو ہے وہ حالات شیپ اپ ہوں گے. اور سپریم کورٹ کے فیصلے پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر قانون دان حامد خان صاحب، سلمان اکرم راجہ صاحب اور سابق اٹارنی جنرل عرفان قادر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ آپ سب کے وقت کا. حامد خان صاحب، سب سے پہلے آپ سے بات کرنا چاہوں گا. یہ فرمائے گا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں اور پی ٹی آئی کی جانب سے پارلیمنٹ کی کارروائی کو استثناء کی جو باتیں کی جا رہی ہیں اس پر آپ کی کیا رائے ہے؟ میں سمجھتا ہوں اچھا فیصلہ ہے جو میجورٹی کا فیصلہ ہے، بالکل ٹھیک ہے، کیونکہ آئین کی اس میں خلاف ورزی ہوئی تھی. اسپیکر یا ڈپٹی اسپیکر کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے کہ موشن کو خارج کر دے اور خارج کر کے کہے کہ بس ختم ہو گیا ہے. یہ آئین کا ایک واضح فکس ہے جس میں کہا گیا ہے کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کس طرح سے پیش کیا جاتا ہے اور اس پر کتنے عرصے میں ووٹنگ ہونی ہے. دوسری بات یہ بھی درست ہے کہ یہاں کوئی امیونٹی نہیں حاصل تھی پارلیمنٹ کو کہ یہ اس مسئلے کو سپریم کورٹ نہ دیکھ سکتی، کیونکہ یہ جو موشن کو خارج کیا گیا ہے یہ کوئی عام کارروائی نہیں تھی پارلیمنٹ یا نیشنل اسمبلی کی. ٹھیک ہے، ہمیں سب ساتھ ہی موجود رہیے گا. سلمان اکرم صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. سلمان صاحب، سپریم کورٹ کی جانب سے جو فیصلہ آیا ہے آپ کا کیا تجزیہ ہے اس بارے میں؟ ان کی کیا تشریح کی ہے، جو کچھ ہوا اس کے حوالے سے کیا کہا ہے. جو چیف جسٹس عمر بنجال صاحب کا فیصلہ ہے اسی کو اکثریتی فیصلہ تصور کیا جائے گا. انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو قاسم سوری صاحب نے اس دن ریزولوشن آف نو کانفیڈنس پہ ووٹ نہیں ہونے دیا، فواد چودھری کے پوائنٹ آف آرڈر پہ آنن فانن ایک رولنگ دی، وہ تمام عمل ان کے جو اختیارات ہیں ان میں شامل نہیں تھا. انہوں نے اپنے اختیارات کا غلط استعمال کیا، تجاوز کیا ان اختیارات سے جو آئین اور قانون کے تحت ان کو حاصل ہیں، اور یہ فیصلہ تھا ان کا یہ ایک غلطی پر مبنی تھا. لہذا معاملات کو واپس وہاں جانا چاہیے تھا جہاں وہ تھے. اس دن 3 اپریل کو جو نو کانفیڈنس ریزولوشن تھی اس پہ ووٹنگ ضروری تھی، یہ ایک آئینی تقاضا ہے، یہ اپوزیشن کا حق تھا اور عدالت نے اس حق کو پورا کرایا. لہذا قاسم سوری صاحب کے غلط فیصلے کو کالعدم قرار دینے کی وجہ سے نتیجہ یہ نکلا کہ وزیر اعظم کی سفارش بھی کالعدم ہو گئی، اور اس کالعدم سفارش پہ جو صدر مملکت نے عمل کیا اور اسمبلی کو تحلیل کیا وہ عمل ٹھیک ہے. لیکن سلمان صاحب، اب اس فیصلے کے بعد جو آرٹیکل 6 کے تحت غداری کا مقدمہ چلانے کی باتیں کی جا رہی ہیں، اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ سوال یہ اٹھتا ہے کہ 3 اپریل 2022 کو آئین پاکستان کے خلاف بغاوت ہوئی. میری نظر میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہم تحمل سے اس تمام معاملے کا احاطہ کریں تو غلطی ضرور ہوئی، سنگین غلطی ہوئی. میرا مشورہ تو یہ ہوگا کہ معاملات کو اس پہنچ تک نہ لے کر جائیں جہاں ہم ایک دوسرے پر سنگین غداری کے الزام لگائیں، کیونکہ اس کا نتیجہ بہت گہرا ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، عرفان قادر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، انہیں شامل گفتگو کریں گے. عرفان صاحب، آپ کی نظر میں سپریم کورٹ کا یہ جو فیصلہ آیا ہے کیا کہیں گے آپ؟ میں سمجھتا ہوں فیصلہ درست ہے اور انہوں نے ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کو غیر آئینی قرار دیا اور یہ جو وائلیشن ہے اس کو بہت سنگین سمجھا گیا ہے. سپریم کورٹ کے 2 جج صاحبان نے اضافی نوٹ لکھے ہیں، اس کی جو وائلیشن ہے کانسٹیٹیوشنل اس کی سنگینی کا بھی ذکر کیا ہے، اور جس کے تحت کہ یہ خارج امکان نہیں ہے بات کہ ان لوگوں کو جنہوں نے اتنی سنگین وائلیشنز کی ہیں وہ ہائی ٹریزن کا جو قانون ہے اس کے نیچے ان کو ٹرائی جو ہے وہ
یعنی ٹرائی نہیں ہو سکتے، بلکہ یہ ٹرائی اپیرنٹلی ہو سکتے ہیں اس قانون کے نیچے، تو بڑی سیریس چیز ہوئی ہے۔ ٹھیک ہے، اور اس فیصلے پر فواد صاحب نے خاصی تنقید کی ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ اس فیصلے میں بہت سی غلطیاں ہیں، اس پر آپ کا کیا موقف ہے؟ میں سمجھتا ہوں فیصلہ درست ہے، اور انہوں نے ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کو غیر آئینی قرار دیا، اور یہ جو وائلیشن ہے اس کو بہت سنگین سمجھا گیا ہے۔ سپریم کورٹ کے 2 جج صاحبان نے اضافی نوٹ لکھے ہیں، اس کی جو وائلیشن ہے کانسٹیٹیوشنل، اس کی سنگینی کا بھی ذکر کیا ہے، اور جس کے تحت کہ یہ خارج امکان نہیں ہے بات کہ ان لوگوں کو جنہوں نے اتنی سنگین وائلیشنز کی ہیں، وہ ہائی ٹریزن کا جو قانون ہے اس کے نیچے ان کو ٹرائی جو ہے وہ یعنی ٹرائی نہیں ہو سکتے، بلکہ یہ ٹرائی اپیرنٹلی ہو سکتے ہیں اس قانون کے نیچے، تو بڑی سیریس چیز ہوئی ہے۔ ٹھیک ہے، عرفان قادر صاحب آپ کے وقت کا بہت شکریہ، سلمان راجہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ کا بھی بہت شکریہ، اور حامد خان صاحب آپ کے وقت کا بھی بہت شکریہ۔ وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں کہ عدم اعتماد کے معاملے پر سپریم کورٹ کے تفصیلی فیصلے نے عمران خان کے جھوٹ اور پروپیگنڈے کو بے نقاب کر دیا۔ اپنے ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ عمران خان نے آئین شکنی کرتے ہوئے حکومت کی تبدیلی کو جس طرح سازشی بیانیے کا رنگ دینے کے لیے جھوٹ گھڑا، وہ انتہائی قابل شرم ہے۔ سب کو عدالت کا یہ فیصلہ ضرور پڑھنا چاہیے۔ سپریم کورٹ کے تاریخی فیصلے نے عمران خان کی جھوٹی سیاست اور سازش والے بیانیے کو اڑا کر رکھ دیا۔ سپریم کورٹ نے ثاقب نثار کے جھوٹے صادق اور امین کی دھجیاں اڑا دیں۔ عدالت عظمیٰ نے عمران خان کو جھوٹا اور آئین شکن قرار دیا۔ آئین کو پاؤں تلے روندنے والوں کے خلاف غداری کا مقدمہ چلنا چاہیے۔ مریم نواز کا کلر سیدہ میں جلسے سے خطاب، کہا وزیر اعظم آج پیٹرولیم مصنوعات سستی کرنے کا اعلان کریں گے۔ سپریم کورٹ کے تاریخی فیصلے نے فتنہ خان کی جھوٹی سیاست کو اڑا کر رکھ دیا، بلکہ انہوں نے اس ثاقب نثار کے جھوٹے صادق اور امین کی دھجیاں اڑا کے رکھ دی۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا کہ یہ جھوٹا بھی ہے اور آئین شکن بھی ہے۔ میں حکومت پاکستان سے کہتی ہوں، پاکستان کے مرنے والوں پر آرٹیکل 6 لگنا چاہیے، ان کے اوپر غداری کے مقدمے چلنے چاہیے۔ انہوں نے پاکستان کے آئین کو اپنے پاؤں تلے روندا ہے۔ اس نے سوچا سپریم کورٹ بھی شاید کوئی جلسہ ہے جہاں کھڑا ہو کے یہ جھوٹ کا عمران خان سپریم کورٹ میں یہ نہیں چلتا، وہاں ثبوت دینا پڑتا ہے۔ کہتا ہے مسٹر ایکس بیٹھا ہے دھاندلی کر رہا ہے، مسٹر وائی بیٹھا ہے دھاندلی کر رہا ہے۔ مسٹر ایکس ان سب کا سرغنہ عمران خان ہوتا ہے۔ شام کو وزیر اعظم پاکستان، آپ کا خادم اعظم شہباز شریف آپ سے خطاب کرے گا اور ڈیزل اور پیٹرول کی قیمتوں میں کمی کا اعلان کرے گا۔ سپریم کورٹ کے تاریخی فیصلے نے نظر ضرورت ایک بار پھر دفن کر دیا۔ الزام خان کی جھوٹ اور الزام تراشی کی سیاست کا پول کھل گیا۔ سپریم کورٹ نے واضح کر دیا کہ کوئی سازش نہیں ہوئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز کہتے ہیں کہ صدر پاکستان عمران خان ڈپٹی اسپیکر وزیر قانون آئین شکنی کے مرتکب ہوئے۔ آئین سے انحراف کرنے والوں کو قانون کے کٹہرے میں لانا ہوگا۔ آئین پامال کرنے والے اب عدالتوں کو دھمکیاں دینے پر اتر آئے ہیں۔ آئین شکنوں کا ٹولہ عوام کی نمائندگی پر ڈاکہ ڈال رہا تھا۔ عوام سازشی ٹولے کو ضمنی الیکشن میں بھی مسترد کر دیں گے۔ دیگر خبریں شامل کرتے ہیں کہ کراچی کے مختلف علاقوں میں آندھی کے ساتھ بارش جاری ہے۔ بارش کے پانی سے نمٹنے کے لیے انتظامیہ متحرک ہے۔ شرجیل میمن اور مرتضی وہاب نے مختلف علاقوں کا دورہ کیا ہے۔ مزید جان لیتے ہیں، محمد کامران ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ کامران، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، جس طرح مغرب کے بعد سے ہی شہر قائد میں کالی گھٹائیں اور آندھی آئی، اس کے بعد جو شہر میں ہے تیز ہواؤں کے ساتھ آندھی چھا جانے کے بعد جو کہیں تیز اور کہیں ہلکی پھلکی بارش کا یہ سلسلہ شروع ہوا۔ اس وقت ہم جہانگیر روڈ کے علاقے میں موجود ہیں، جہاں پر بھی یہاں پہ جو ہے آسمان پہ کالی گھٹائیں جو ہیں وہ چھا جانے کے بعد تیز ہوائیں چلنا شروع ہو گئی، اور اس کے بعد سے ہی کہیں تیز اور کہیں ہلکی پھلکی بارش جو ہے اس کا سلسلے کا آغاز ہو گیا ہے۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے کہا گیا کہ آج جو بارش کا جو سلسلہ شروع ہوگا یہ آئندہ مزید 2 سے 3 روز یہ جاری رہے گا، جبکہ رات گئے تک اس بارش کا جو سلسلہ ہے یہ جاری رہ سکتا ہے۔ صوبائی وزیر اطلاعات شرجیل انعام میمن اور اس سے پہلے ایڈمنسٹریٹر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب جو ہیں وہ باہر نکلے، اور جو سیوریج کے حوالے سے جو مسائل کا سامنا تھا، شکایت تھی، جو شکایت موصول ہوئی تھی جن جگہوں میں خاص طور پہ
सीवरेज का पानी जमा होने के हवाले से एक मसला उठ खड़ा हुआ था, उस हवाले से सूरत हाल का जायज़ा लिया और इत्मीनान का इज़हार किया। तौर पर जो शहरी बाहर हैं, सड़कों पे हैं या कहीं जा रहे हैं तो घर के जानिब रुख कर रहे हैं और शहरियों को इस सूरत हाल में एहतियात करने की ज़रूरत है। गुज़िश्ता दिनों में जिस तरह के वाक़यात, मुश्किलात और परेशानियों का सामना करना पड़ा, ताकि शहरी एहतियात करें, इस सूरत हाल से बच सकें। बहुत शुक्रिया आपका। तो कराची वाले होशियार हो जाएं, सिंध में तूफ़ानी बारिशें 18 जुलाई तक जारी रहने की पेशगोई की गई है। डायरेक्टर मेट सरदार सरफराज ने कराची में अर्बन फ्लडिंग का खदशा ज़ाहिर किया है। एक्सपेक्टेड है कराची में भी और बाकी जितने अजला हैं सिंध के, खास कर हैदराबाद, ठट्ठा बदीन और टंडो मोहम्मद खान और उमरकोट में तो ऑलरेडी हो चुकी है और ऊपर दादू, जामशोरो और लाड़काना सखर की तरफ भी इसी तरह से तेज स्पेल मुतवक्के है। 18 तारीख तक चलेगा कम से कम, यानी 4 दिन का स्पेल है एटलीस्ट। और इस दौरान में जैसे मैंने अर्ज किया कि तेज बारिश भी मुतवक्के है, बाज़ औक़ात खासी तेज। तो जाहिर है कि जो नशेबी इलाके हैं वहाँ पर पानी दोबारा से जमा हो सकता है कराची में जब तेज स्पेल कोई होगा। तेज स्पेल मेरे ख्याल में आज रात तो इतना नहीं, लेकिन रात गए हो सकते हैं तेज स्पेल, लेकिन कल और परसों ज्यादा क्रूशल दिन है दोनों, उनमें ज्यादा तेज स्पेल मुतवक्के है। तो अगेन अर्बन फ्लडिंग की सूरत हाल हो सकती है कराची में, हैदराबाद में, ठट्ठा बदीन, इन सभी डिस्ट्रिक्ट्स में और ऊपर दादू डिस्ट्रिक्ट में खासकर, और सिंध से बाहर चूँकि कीरथर रेंज है जो बलूचिस्तान और सिंध के दरमियान, उस पे मुसलसल तेज बारिश है अगले 3-4 दिन। तो वहाँ से भी पानी जो मज़ाफ़ाती एरिया होते हैं कराची के, जैसे बैरिया, गडाफ और सुपर हाईवे की तरफ, तो उधर से पानी के रेले एक तरह से वो भी खदशा है आने का। पाकिस्तान और IMF के दरमियान मुआहिदा तय और कर्ज प्रोग्राम बहाल हो गया। मुआहिदे के तहत IMF पाकिस्तान को 1 अरब 17 करोड़ डॉलर देगा। IMF के मुताबिक पॉलिसी इक़दामात में ताख़ीर के बायस पाकिस्तान की मालियाती और बैरूनी पोजीशन मुतासिर हुई। रुपए की कदर और ज़र मुबादला ज़खायर में नुमाया कमी देखी गई। मज़ीद इस रिपोर्ट में पाकिस्तान और आलमी मालियाती फंड के दरमियान तोसी सहूलत प्रोग्राम के तहत 7वीं और 8वें जायजे के मामला तय पा गए। हतमी मंजूरी IMF बोर्ड देगा। IMF ने पाकिस्तान के माशी इस्लाहाती प्रोग्राम की तारीफ करते हुए कहा, पाकिस्तान को तोसी सहूलत प्रोग्राम के तहत 1 अरब 17 करोड़ डॉलर मिलेंगे। ताहम पाकिस्तान को हालिया बजट पर सख्ती से अमल करना होगा। 4 अरब 20 करोड़ डॉलर मजीद देंगे, जबकि जून 2023 तक रकम 7 अरब डॉलर कर दी जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने अपने ट्वीट में वज़ारत खजाना और वज़ारत खारजा की टीम को मुबारकबाद देते हुए कहा कि ये जबरदस्त टीम वर्क था। वज़ीर खजाना मिफ्ताह इस्माइल और वज़ीर खारजा बिलावल भुट्टो की कोशिशों से IMF प्रोग्राम बहाल हुआ। वज़ीर खजाना मिफ्ताह इस्माइल ने मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू में कहा, IMF के साथ मुआहदे पर पूरी कौम को मुबारक हो। कौम मुश्किल फैसलों में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के साथ खड़ी रही, अब कौम को रिलीफ देने का वक्त है। अवैस कियानी, 24 न्यूज़, इस्लामाबाद। IMF के मुताबिक पाकिस्तान ने पहले से तयशुदा मुआहदे पर पूरी तरह अमल नहीं किया। गुज़िश्ता हुकूमत की तरफ से तवानाई के शोबे में इस्लाहात के लिए तयशुदा प्लान पर अमल दरामद नहीं किया गया, जिसकी वजह से रवा माली साल बिजली की पैदावार के गर्दशी कर्जे में 850 अरब रुपये तक इजाफा हो सकता है। IMF के मुताबिक तवानाई शोबे में हालिया मुश्किलात की वजह भी मुआहदे पर भरपूर अमल दरामद न होना है। अहम खबर आपको देते हैं। पेशावर BRT में एक और स्कैंडल। BRT की बसें 10 साल बाद कोड़ियों के मोल निजी ऑपरेटर को मिल जाएंगी। ट्रांस पेशावर और निजी कंपनी के दरमियान बसों की हवालगी का मुआहदा सामने आ गया है। दस्तावेज के मुताबिक BRT की 158 बसें 32,000 रुपए अदा करने पर निजी कंपनी की हो जाएंगी। वफाकी हुकूमत ने तैयबा गुल के मामले पर तहकीकात कराने का फैसला किया है। ज़राए के मुताबिक तैयबा गुल के मामले पर आला सतह का कमीशन बनाने का फैसला किया गया है। ये तहकीकाती कमीशन तैयबा गुल के इल्ज़ामात और शवाहिद की तहकीकात करेगा। साबिक चेयरमैन नैब के हवाले से हिरासगी के मामलात की भी तहकीकात होंगी। ज़राए के मुताबिक तैयबा गुल के केस को इस्तेमाल करके इमरान खान ने सियासतदानों के खिलाफ मुकदमात बनवाए। न्यूज़ स्टूडियो से इतना ही। अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट 24newshd.tv।